अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असगर चौधरी। आज हम मौजूद हैं ट्रेल 5 के ऊपर और कुछ दोस्त, वो पुराने दोस्त जो गुज़श्ता 10, 15, 20 सालों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कवर कर रहे थे, बीट रिपोर्टर है प्रिंट के, वो मौजूद हैं। ठंडी ठंडी हवा है और उनकी भी काफ़ी ज़्यादा है, हल्की हल्की मौसीकी भी है। तो गुफ्तगू करते हैं ज़रा अपने इन सीनियर दोस्तों से। निवेश साहब, आप ट्रेल 5 के ऊपर बैठे हुए हैं, बड़ी अच्छी बैकग्राउंड में मौसीकी भी है, सर्दी भी काफ़ी लग रही है, क्या फीलिंग क्या है आपकी? इसके बारे में बताना तो ये बहुत ही क्या कह सकता हूँ कि इतना ज़बरदस्त महसूस हो रहा है कि सर्दी भी और दिसंबर के दिन भी, शामें भी, और बेहतरीन किस्म की सर्दी, गर्म गर्म चाय, बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं तो कहता हूँ कि यहाँ पे जब भी बंदा फायरग हो उसको आना चाहिए, इंजॉय करना चाहिए, थोड़ा सा अपनी लाइफ में, और ताकि वो मतलब जो दोस्त आज हमें ज्वाइन नहीं कर सके, उन्हें ज्वाइन करना चाहिए था। बिल्कुल ज्वाइन करना चाहिए था। जो हमारी टीम का हिस्सा है, तो जहाँ पे भी हम हमारी तरफ से कॉल हो तो आना चाहिए। अब हम भी तो अपनी जो मसरूफियात थी वो छोड़ के यहाँ पे पहुँचे, इसलिए मेरे नज़दीक उनको भी यहाँ पे आना चाहिए था। ओके, हम चलते हैं अब ज़फ़र हाशमी साहब के पास और उनसे जी ज़फ़र हाशमी साहब, खबरों से जान छूटी। जी, खबरों से जान छूटी, और इसका क्रेडिट जो है वो आपको जाता है कि आपने हमें यहाँ इनवाइट किया, और इतनी एक अच्छी शाम में आपने हम बहुत अच्छा, ये एक पिकनिक पॉइंट है पहाड़ के दामन में, ये जो हट बना हुआ है, यहाँ पर चाय पीने का तो अपना ही मज़ा है। और आपने आज इनवाइट किया इस ठंडे मौसम में, और इस ठंडे मौसम में बुलाकर गरम गरम कप चाय का पिलाया, और फिर ये मौसीकी सुनवाई जो इस मज़े में और इजाफा कर रही है। तो लोगों को मेरा ख्याल है कि निकलना चाहिए और ये चीज़ें और ये खूबसूरती देखनी चाहिए। और जैसे आपने अभी नवीद साहब से जिक्र किया, जिन दोस्तों को मज़ीद को आपने इनवाइट किया था वो नहीं आए, उन्हें भी आना चाहिए था। सब लोग यहाँ मौजूद होते तो इसमें हल्का था और मज़ा जो है वो दुबारा हो जाता है। शुक्रिया जी नवीद साहब। मैं बताने ही जा रहा हूँ कि देखें, जर्नलिस्ट तो हर वक्त बिजी रहता है। आप आपके इलम में है, हाशमी साहब के इलम में है कि हम तो रात गए भी अपने ऑफिस के साथ टच होते हैं खबरों के सिलसिले में, मसरूफियात होती हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मसरूफियात में से टाइम निकाल के अपने लिए, ताकि अपनी लाइफ को बेहतर बना सकें, टाइम निकालना चाहिए, बैठना चाहिए, गपशप करनी चाहिए, और हालात हाजरा पे जो इशू चल रहे हैं उस पर डिस्कस करना चाहिए, फ्यूचर की प्लानिंग करनी चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए। तो एक बेहतरीन मौका है, इसको कभी भी मिस नहीं करना चाहिए। आप तो कारवान तब्दीली में थे, मतलब आप ये चंद एक ही रिपोर्टर थे प्रिंट के बिलखसूस जो वफाकी दारुल-हुकूमत में जो गुज़श्ता 12, 13, 15 सालों से तहरीक इंसाफ को कवर कर रहे हैं। कुछ सुकून मिला? देखिए जी, मैं आपको बताऊँ कि 2005 में मैंने एक्सप्रेस न्यूज़ ज्वाइन किया था, एक्सप्रेस अखबार ज्वाइन किया था। तो उस वक्त जो है ना, वो आपको याद होगा, परवेज़ मुशर्रफ कहा करता था इमरान खान के बारे में कि ये तांगा पार्टी है। तो मुझे बताया गया कि जी आप वैसे इसको देख लिया करें। उस वक्त खबरें थी नहीं, मैं उस वक्त से कवर कर रहा हूँ, और आपकी इलम ही है, आप भी हमारे साथ थे जब ट्राइबल एरिया में खान साहब गए थे रैली निकाल के, जी, जी। यहाँ से एक हजूम लेके। मैं भी उनके साथ ही था, और फ्रंट पे जाके जहाँ पे हमें रोका गया था, वापस किया गया था, वहाँ से मैं भी वापस हुआ था। मैं उस वक्त से कवर कर रहा हूँ इस पीटीआई को, लेकिन मेरे नज़दीक जो खान साहब की स्टेटमेंट्स या बयानात या सोच उस वक्त थी, वो उसके तो बिल्कुल उल्ट हो गई। उनको वो सोच उन्होंने तब्दील कर दिया, जो वो चाहते थे वो उससे बिल्कुल हट किया ट्रैक से। कोई होप है अभी? होप तो हमेशा रहती है, होना चाहिए कि जी बेहतरी आ सकती है, लेकिन उनको दोबारा से वो पुराने सोच को याद करना पड़ेगा, और उस पर फिर अमल दरामद करना चाहें तो क्यों नहीं हो सकती है। ओके, बेहतरी तो हर आशफी साहब, चूँकि आप बड़े पुरुम्मीद रहते हैं हमेशा जी जी। तहरीक इंसाफ की पॉलिसियों की वजह से, और बड़ा चूँकि आप प्राइम मिनिस्टर की बीट भी कवर कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ तो ऑलरेडी एक अरसे से, बल्कि बाल ये कह लें कि बाल सफ़ेद हो गए, जी तो वो होप क्या है सर? शेख साहब, अगर आप अपने मुल्क की हिस्ट्री पे नज़र डालें, इससे पहले जो इस मुल्क में वज़राए आज़म आते रहे, उनको भी आपने देखा, उनके अदवार भी आपने देखे, उनके हुक्मरानी के तरीक़ेकार भी आपने देखे।
اور اس کے بعد ہمیں یہ ایک جو تبدیلی کا جو سفر عمران خان نے شروع کیا تھا، وہ تبدیلی پھر حکومت کے اندر جو ہے وہ نظر آئی، وہ پرانے اور روایتی چہرے جو ہیں وہ تبدیل ہوئے۔ ان 2 ڈھائی سالوں کے دوران جب سے عمران خان کی حکومت برسر اقتدار آئی ہے، ان کے خلاف جو آپ کہہ لیں کہ مایوسی جو پھیلی ہے اس ملک کے اندر، اس کی بعض وجوہات تھیں۔ آپ دیکھیں کہ جب حکومت نے ڈیلیور کرنا شروع کیا تو ابھی بہت زیادہ وقت نہیں گزرا تھا اس حکومت کو کہ کووڈ-19 نے دنیا بھر میں حملہ کیا، اس کا پاکستان پر بھی پڑا، اور اس نے جس بری طرح سے اس سارے سسٹم کو، سارے حالات کو، سارے ملک کے ڈھانچے کو، سارے معاملات کو متاثر کیا، وہ یقیناً ایک نئی حکومت کے لیے بہت مشکل تھا۔ حکومت کے خلاف تنقید بڑھتی چلی گئی، اور بہت سے وہ ووٹرز جنہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیے تھے وہ بھی مجھے مایوس ہوتے ہوئے دکھائی دیے۔ لیکن میں جہاں تک اگر میری آپ ذاتی رائے پوچھیں گے تو میں اس ساری صورتحال میں مایوس بالکل بھی نہیں ہوا اس حکومت سے، اور بالخصوص وزیر اعظم عمران خان سے، اور میں ابھی بھی پازیٹیو ہوں اور پر امید ہوں کہ جب وقت آگے بڑھے گا، اللہ کرے کہ یہ کووڈ کا وقت ختم ہو۔ میری اس حوالے سے اپنے بہت سے دوستوں سے بہت ساری بحثیں ہوئی ہیں، اور وہ لوگ جو پی ٹی آئی کو ووٹ جنہوں نے دیا تھا ان کے ساتھ بھی میری بڑی ڈسکشنز رہیں، اور ان کو میں نے غصے میں بھی دیکھا، ان کو میں نے عمران خان پہ تنقید کرتے بھی دیکھا، اس حکومت کو برا بھلا کہتے بھی دیکھا۔ لیکن میرا ایک ہی موقف تھا کہ میں اس تمام تر صورتحال سے میں مایوس نہیں ہوں۔ آپ کسی نئی حکومت سے، ایک نئی پارٹی سے جو پہلی دفعہ برسر اقتدار آئی ہے، اس سے آپ 2 ڈھائی سال کے اندر رزلٹ طلب کریں، اول تو یہی سب سے بڑی ایک ناانصافی والی اور غیر دانش مندانہ بات ہے۔ پھر اس حکومت کو کووڈ جیسے مسائل کا سامنا، جس میں آپ کا کاروبار تباہ ہو گیا، آپ کی معیشت بری طرح تباہ ہوئی، آپ کے معاملات زندگی بہت بری طرح سے متاثر ہوئے، اس نے ساری ترقی کے عمل میں بہت بڑی رکاوٹ جو ہے وہ اس ملک کے اندر ڈالی۔ تو اس صورتحال میں آپ یہ کہیں کہ حکومت ڈیلیور نہیں کر رہی، حکومت کے لیے مسائل ظاہر بڑے ہیں، عاشق لیکن صاحب قطع کلامی معاف، اگر آپ کو یاد ہوگا آپ بھی موجود تھے، نوید صاحب میں بھی موجود تھے، میریٹ میں ہم موجود تھے، اور ہمارے کپتان نے ایک 100 روزہ پروگرام کا کتابچہ ہمارے ہاتھ میں دیا تھا۔ تو اگر ڈیلیور نہیں کر سکتے تھے تو وہ اتنی بڑے بڑے دعوے کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے انہیں اندازہ نہیں تھا کہ جب انہیں کسی نے، یا وہ خود اپنی خواہش سے جب وہ اس گھڑے میں انہیں دھکا کسی نے دیا یا وہ خود گرے، تب انہیں اس گھڑے کی گہرائی کا اندازہ ہوا۔ تو یہ کتابچے اور یہ دعوے اسی لیے تھے کہ شاید انہوں نے کبھی حکومت چونکہ کی نہیں تھی، لہٰذا انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ حکومت ہوتی کس طرح ہے اور حکومت چلاتے کس طرح ہے۔ پھر انہیں پاکستان کے مسائل کا بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ ملک جو ہے وہ کس قدر گمبھیر قسم کے مسائل سے دوچار ہے۔ آپ اس بات سے تو آپ مانیں گے کہ اس ملک میں کرپشن بے انتہا تھی، بدعنوانی بے انتہا تھی، جی اور جی اس کرپشن میں حکمران بھی ملوث تھے اور لوگ بھی ملوث تھے۔ پھر کرپشن کی وہ کہانیاں، جیسے عمران خان خود کہتے ہیں کہ جو فائل کھولتے تھے تو اس میں مطلب ہے کہ وہ داستانیں سامنے آتی تھی کہ جو حیران کر دیتی تھی۔ تو یہ ایک صورتحال تھی، اور اس میں یہی کہوں گا کہ ان کو تجربہ نہیں تھا حکومت کا، اور میں انہیں پتہ ہی امید نہیں تھا۔ رکھیں کہ بہتری آئے گی، انشاءاللہ آپ عمران خان کی کمٹمنٹ دیکھیں، 2021 بہتر رہے گا۔ یہ حکومت ہے، اس کو اگر یہ 5 سال پورے کر گئی تو میرا یہ یقین ہے، مجھے اس بات کا یقین ہے کہ کچھ نہ کچھ بہتری جو ہے وہ اس ملک میں ضرور آئے گی۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔